बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो जो है पाकिस्तानी सियासत के अंदर ये जो इलेक्शन वगैरह चल रहे थे, उसके अंदर हम बड़े परेशान थे लोग सारे कि किस तरह के इलेक्शन हो रहे, ये धांधलियाँ, ये इधर उधर सारे, फिर एहतजाज, ये यानी एक दिमाग जो है ना वो पका हुआ था, दिमाग की दही बनी हुई थी। फिर उसके बाद आया पीएसएल, तो सोचा कि यार इसमें थोड़ा जो है ना माइंड चेंज कर लेंगे, दिमाग चेंज हो जाएगा, चलो इस चीज़ से हट जाएंगे। जैसे ही पीएसएल शुरू हुआ, पीएसएल के अंदर जैसे ही देखना शुरू किया हमने कि ये क्या हो गया, पीएसएल के अंदर पीसीबी ने क्या किया, केएफसी के साथ स्पॉन्सरशिप कर ली। केएफसी के बड़े बड़े लोगो आ रहे हैं। आपको पता है ये केएफसी है क्या? केएफसी का जो ओनर है, केएफसी और ये पिज़्ज़ा हट, ये जो हैं इनको ओन करती है यम ब्रांड। और यम ब्रांड वो ब्रांड है कि क्या करती है, वो फ़लस्तीन के अंदर, गज़ा के अंदर जो इस्राएली फ़ौजी वहाँ पे जो बमबारियाँ कर रहे हैं, मुसलमानों को मार रहे हैं, निहत्थे बच्चों पर जुल्म कर रहे हैं, अस्पतालों के ऊपर बम जो है गिरा रहे हैं, उन फ़ौजियों को ये यम जो कंपनी है वो क्या करती है, खाना पहुंचाती है। पाकिस्तानियों ज़रा सोचो, 2 दिन के मज़े लेने के लिए, पीएसएल देखने के लिए आप क्या कर रहे हैं? इसका बाइकआउट क्यों करें हम? अक्सर दोस्त ये कहते हैं कि भाई हम बॉयकॉट क्यों करें, हमारे बॉयकॉट करने से क्या फ़ायदा होगा? मेरे भाइयों, क्या फ़ायदा नहीं होगा ये पूछो मेरे से, क्या फ़ायदा नहीं होगा? देखिए आप क्या कर रहे हैं। पीसीबी, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को सोचना चाहिए कि यार एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस्लामी नाम पे बना हुआ मुल्क है, और उस मुल्क की जो पीएसएल ब्रांड है वो क्या कर रही है, केएफसी के साथ स्पॉन्सरशिप कर रही है। कि यार कुछ गैरत भी तो होती है, ईमान होता है कुछ। यार क्या कर रहे हैं आप? मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म हो रहा है, दिन रात निहत्थे बच्चों का खून नोचा जा रहा है, खून जो है वो चूसा जा रहा है, उनके जिस्म को नोचा जा रहा है, अस्पतालों के ऊपर बम फोड़े जा रहे हैं। मेरे भाइयों, अक्सर दोस्त ये मेरे से सवाल करते हैं कि भाई हमने पीएसएल का अगर बॉयकॉट कर लिया तो उससे क्या होगा? उससे ये होगा कि अगर आप पीएसएल देखते हैं, उसके अंदर जो बड़ा बड़ा केएफसी का लोगो आता है, हर छक्के के बाद केएफसी का लोगो आता है, और इससे जो पब्लिसिटी होगी केएफसी की, और फिर लोग इस चीज़ को ख़रीदेंगे, देख खाएंगे केएफसी की जो चीज़ें हैं, और वो जो पैसा होगा, वो जो प्रॉफिट होगा, वो फिर आगे जाएगा। फिर वही पैसा क्या होगा, किसी गोली की शक्ल में, किसी बुलेट की शक्ल में, किसी बम की शक्ल में जाके फ़लस्तीन के अंदर, गज़ा के अंदर मुसलमानों के ऊपर, बच्चों के ऊपर, अस्पताल के ऊपर वो गिरेगा बम, और उसका सबब हम बन रहे, हम पाकिस्तानी बन रहे। खुदारा इतने बेगैरत ना बनो, इतने बेगैरत ना बने पाकिस्तानियों, कुछ सोचो। क्या अल्लाह ने नहीं कहा कि मुसलमान जो है वो एक दूसरे के जो है भाई हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि मुसलमान एक जिस्म की मानिंद है। अगर जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ़ होती है तो पूरा जिस्म जो है वो दर्द में चीख उठता है, पूरा जिस्म बेचैन हो जाता है। ज़रा सोचो तो सही, ईमान की गैरत भी कोई चीज़ होती है, इंसानियत भी कोई चीज़ होती है। इन चीज़ों से क्या आप नावाकिफ़ हैं? किस तरह का तुम्हारा ईमान है, किस तरह का तुम्हारा ज़मीर है? अगर क़यामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हम पेश हो गए, और वहाँ पे अल्लाह ने कहा है कुरान मजीद के अंदर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अज़वाज हैं वो मोमिनों की माएँ हैं। अगर मेरी अम्मी ने, एक मेरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी ज़ौजा ने, मेरी अम्मी ने अगर तुम्हारा गिरबान पकड़ लिया कि तुम उस वक़्त क्या कर रहे थे, तुम उनके साथ स्पॉन्सरशिप कर रहे थे, पार्टनरशिप कर रहे थे, उनसे पैसे ले रहे थे पब्लिसिटी करने के, जिन लोगों ने मेरे बच्चों की, मेरे बेटों को नोचा, मेरे बेटों के ऊपर जो जुल्म कर रहे थे, और तुम उनके साथ शराकतदारी कर रहे थे, उनसे पैसे ले रहे थे। ज़रा सोचें, बॉयकॉट करें, पीएसएल का बॉयकॉट करें, केएफसी का, पिज़्ज़ा हट का, इन चीज़ों का बॉयकॉट करें।
اپنے غیرت ایمانی کا ثبوت دے۔ 2 دن اگر PSL نہیں دیکھا تو قیامت نہیں ٹوٹے گی، اگر 2 دن PSL کا میچ نہیں دیکھا تو قیامت نہیں ٹوٹے گی۔ ہمارے پاکستانی جو کھلاڑی ہیں ان کے کپڑوں پر، ان کے شرٹس پر KFC کے لوگو لگے ہوئے ہیں، شرم کا مقام ہے۔ جب بھی آپ کرکٹ دیکھتے ہیں، PSL دیکھتے ہیں، جیسے ہی چھکا لگتا ہے یا ویسے ہی KFC کا لوگو تمہارے سامنے بڑا بڑا ہو کے آتا ہے، یہ تمہارے منہ پہ لعنت ہے، یہ تمہارے منہ پہ، مسلمانوں کے منہ پہ لعنت آتی ہے۔ اور وہ جو اسرائیلی فوجی جن کو یہ کمپنی جن کو کھانا پہنچاتی ہیں، ان کو سہولتیں دیتی ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہاں پہ بچوں کو مار کے، ان کے اوپر بم گرا کے، ان کو گولیاں مار کے ویڈیو پیغام جاری کرتے ہیں، دیکھو ہم نے بچوں کو مار دیا ہے، ہم نے فلسطینی بچوں کو ختم کر دیا ہے، اب کوئی بچہ نہیں رہا جس کو ہم مارنا چاہیں۔ یار کچھ تو شرم کریں، کچھ تو اپنے ایمانی غیرت کا ثبوت دے، کچھ تو انسانیت کریں۔ خدا را چھوڑ دیں PSL کو، دیکھنا چھوڑ دیں۔ جب آپ PSL کو دیکھنا چھوڑیں گے، بوائیکاٹ کریں گے PSL کا، تو اس کے اوپر دباؤ پڑے گا، PCB کے اوپر دباؤ پڑے گا، تو وہ خود بخود ان چیزوں کو ہٹا دے گی۔ یار جتنا ہم کر سکتے ہیں اتنا تو کریں، اگر زیادہ نہیں کر سکتے، ہم وہاں جا نہیں سکتے، ان کی ہیلپ نہیں کر سکتے، تو یار بوائیکاٹ تو کر سکتے ہیں، اتنا تو ہم کر سکتے ہیں۔ ایک مسلمان کے نام، ایک اسلام کے ناطے ہم اتنا تو کر سکتے ہیں۔ بس یہی گزارش ہے کہ اللہ کے واسطے چھوڑ دیں PSL کو، بوائیکاٹ کریں، دباؤ ڈالیں کہ بھائی ان چیزوں کو ختم کریں۔ اگر آپ نے اسپانسرشپ ختم نہیں کی تو ہم نہیں دیکھیں گے PSL۔ یہ 2-4 دن ہمارے ویسے گزر جائیں گے، اگر ہم نے اس کے اندر حصہ لیا، ہم اس کو دیکھتے رہے۔ ویسے بھی KFC نے جو ہے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اسپانسرشپ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ مسلمان جس کا ایمان مضبوط ہے، جس کے اندر غیرت ایمانی ہے، وہ کوئی بھی ان برانڈ کو نہیں خریدے گا، کوئی نہیں جو ہے وہاں نہیں جائے گا، کوئی KFC کے فرنچائز پہ نہیں جائے گا، میکڈونلڈ پر نہیں جائے گا، کوئی بھی پیزا ہٹ پہ نہیں جائے گا۔ مسلمان جس کے دل میں ذرا برابر بھی ایمان ہوگا وہ نہیں جائے گا۔ اب یہ اسپانسرشپ کر کے کتنا بھی پیسہ دیتے رہیں PSL کو، PCB والوں کو، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ بس ہمارا ایمان ہونا چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے، یہ ایمان ہونا چاہیے کہ مسلمان تمام کے تمام بھائی ہیں۔ اگر ایک مسلمان کو ذرا سی بھی تکلیف ہوتی ہے کہ پوری دنیا کے مسلمان جو ہے وہ بے چین ہو جاتے ہیں۔ بس یہی میری آخری گزارش ہے۔ آپ میری ویڈیو کو کہیں شیئر نہ کریں، کچھ نہ کریں، لیکن اپنی طرف سے تو میڈیا پر تو آواز اٹھا سکتے ہیں۔ میری ویڈیو کو شیئر نہ کریں، سبسکرائب نہ کریں، کچھ نہ کریں، میں اپنے حصے کا جو کام کر رہا ہوں، مجھے اللہ میں امید ہے کہ اللہ مجھے اس کا اجر ضرور دے گا۔ آپ بھی اس کام میں جو ہے حصہ لیں، اپنے سوشل اکاؤنٹس پر جو ہے اس چیز کو ہائی لائٹ کریں، PSL کا بوائیکاٹ کریں، KFC کا بوائیکاٹ کریں، تاکہ کچھ نہ کچھ تو اثر پڑے۔ جو ہمارے حصے کا کام ہے ہم وہ کر رہے ہیں، الحمدللہ۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا اجر ضرور ہمیں دے گا۔ السلام علیکم۔